नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। मैं बॉयज़ हाई स्कूल शुमनाक एजुकेशन जोन त्रहगाम डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से हूँ। नवीं जमात का उर्दू मजमून, इससे टॉपिक नज़म मीर गुलाम रसूल नाज की गज़ल नंबर 1 मैंने कल पढ़ाया। अब इसका 5वां शेर है। आप पेज नंबर 112 पे आप देख सकते हैं। शेर है, जब जन्नत अर्जी में आराम नहीं मिलता तो फिर खल्द बरी क्या है, बाज का तवहम है। जन्नत अर्जी मीन ज़मीनी जन्नत, खल्द बरी क्या मीनस मुराद जन्नत है। वाज मीनस वाज कहने वाला, इसका जमा है वाज़ेन। तवहम वहम, वसवास शक। अब हम इसकी तफसीर करेंगे। इस शेर में शायर ने ऐनुल यकीन को इल्मुल यकीन पर तरजीह दी है। ऐनुल यकीन मीन्स किसी चीज़ को देखकर अपनी आंखों से यकीन करना। इल्मुल यकीन किसी चीज़ की कैफियत से पूरी आगाही, यानी जिस जन्नत का हम इल्म से यकीन करते हैं। इस शेर में शायर ने ऐनुल यकीन को इल्मुल यकीन पर तरजीह दी है और फरमाता है कि ये ज़मीन जिसको जन्नत की तरह सजाया गया है और इसका नज़ारा हम अपनी आँखों से करते हैं। अगर यहाँ आराम न मिले तो फिर खल्द बरी में क्या आराम मिले, जिसके बारे में हमें इल्म से यकीन दिलाया जाता है। इसके बाद है गज़ल नंबर 2 का पहला शेर। इस शौक को क्या देखा आँखों में सिमट आई, शिराज की शादाबी कश्मीर की रानाई। शौक मीन्स शरीर, मुराद महबूब है। शिराज ईरान का एक मशहूर शहर है जो अपनी सरसब्जी और मरदम खेजी के लिए मशहूर है। मरदम खेजी मीन्स वो मकाम जहाँ काबिल बहादुर लोग पैदा हों। कश्मीर की रानाई से मुराद कश्मीर की खूबसूरती है, इसलिए शायर ने शिराज की शादाबी और कश्मीर की रानाई कहा है ताकि अपने महबूब की भरपूर तौसीफ कर सके। तौसीफ मीन्स खूबी, सिफत। अब हम इसकी तशरीह करें। ये शेर गुलाम रसूल नाज़की की गज़ल से लिया गया है। इस शेर में शायर फरमाता है कि जो ही मैंने अपने महबूब को देखा तो मेरी आंखों में कश्मीर की खूबसूरती और शिराज की शादाबी जैसी सूरत सिमट कर आई। अब है इसका दूसरा शेर, गज़ल नंबर 2 का। रह रह के मेरे दिल में एक दर्द सा उठता है, आ अपने लबों से दे पैगाम मसीहाई। लब मीन्स होंठ, पैगाम मीन्स पता। मसीहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए कहा जाता है। इनका मौजज़ा ये था कि वो मर्दों को ज़िंदा कर देते थे। इस रियायत से मसीहाई का मफ़हूम ज़िंदगी बख्श लिया जाता है, इसलिए पैगाम मसीहाई से ज़िंदगी का पैगाम या हयात बख्श पैगाम मुराद है। इस शेर में शायर अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाता है कि तेरी याद बार बार आने से मेरे दिल में एक दर्द सा उठता है और बेहोशी छा जाती है। ज़रा आ और मुझे अपना दीदार देकर ज़िंदगी का पैगाम दे। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे अगर अल्लाह ने चाहा। तब तक के लिए इजाज़त। समझने में अगर दिक्कत महसूस हुई तो बराह करम मुझे इन्फॉर्म करना। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। मैं बॉयज़ हाई स्कूल शुमनाक एजुकेशन जोन त्रहगाम डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से हूँ। नवीं जमात का उर्दू मजमून, इससे टॉपिक नज़म मीर गुलाम रसूल नाज की गज़ल नंबर 1 मैंने कल पढ़ाया। अब इसका 5वां शेर है।
آپ پیج نمبر 112 پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. شعر ہے: جب جنت عرضی میں آرام نہیں ملتا تو پھر خلد بری کیا ہے، باز کا توہم ہے. جنت عرضی مینز زمینی جنت. خلد بری کیا مینز مراد جنت ہے. واز مینز واز کہنے والا، اس کا جمع ہے وازین. توہم، وہم، وسواس، شک. اب ہم اس کی تشریح کریں گے. اس شعر میں شاعر نے عین الیقین کو علم الیقین پر ترجیح دی ہے. عین الیقین مینز کسی چیز کو دیکھ کر اپنی آنکھوں سے یقین کرنا. علم الیقین کسی چیز کی کیفیت سے پوری آگاہی، یعنی جس جنت کا ہم علم سے یقین کرتے ہیں. اس شعر میں شاعر نے عین الیقین کو علم الیقین پر ترجیح دی ہے اور فرماتا ہے کہ یہ زمین جس کو جنت کی طرح سجایا گیا ہے اور اس کا نظارہ ہم اپنی آنکھوں سے کرتے ہیں، اگر یہاں آرام نہ ملے تو پھر خلد بری میں کیا آرام ملے، جس کے بارے میں ہمیں علم سے یقین دلایا جاتا ہے. اس کے بعد ہے غزل نمبر 2 کا پہلا شعر. اس شوق کو کیا دیکھا آنکھوں میں سمٹ آئی، شیراز کی شادابی کشمیر کی رعنائی. شیوخ مینز شریر، مراد محبوب ہے. شیراز ایران کا ایک مشہور شہر ہے جو اپنی سرسبزی اور مردم خیزی کے لیے مشہور ہے. مردم خیزی مینز وہ مقام جہاں قابل دید بہادر لوگ پیدا ہوں. کشمیر کی رعنائی سے مراد کشمیر کی خوبصورتی ہے، اسی لیے شاعر نے شیراز کی شادابی اور کشمیر کی رعنائی کہا ہے تاکہ اپنے محبوب کی بھرپور توصیف کر سکے. توصیف مینز خوبی، صفت. اب ہم اس کی تشریح کریں. یہ شعر غلام رسول نازکی کی غزل سے لیا گیا ہے. اس شعر میں شاعر فرماتا ہے کہ جو ہی میں نے اپنے محبوب کو دیکھا تو میری آنکھوں میں کشمیر کی خوبصورتی اور شیراز کی شادابی جیسی صورت سمٹ کر آئی. اب ہے اس کا دوسرا شعر غزل نمبر 2 کا. رہ رہ کے میرے دل میں ایک درد سا اٹھتا ہے، آ اپنے لبوں سے دے پیغام مسیحائی. لب مینز ہونٹ، پیغام مینز پتہ. مسیحا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کہا جاتا ہے. ان کا معجزہ یہ تھا کہ وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے. اس رعایت سے مسیحائی کا مفہوم زندگی بخش لیا جاتا ہے، اس لیے پیغام مسیحائی سے زندگی کا پیغام یا حیات بخش پیغام مراد ہے. اس شعر میں شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے کہ تیری یاد بار بار آنے سے میرے دل میں ایک درد سا اٹھتا ہے اور بے ہوشی چھا جاتی ہے. ذرا آ اور مجھے اپنا دیدار دے کر زندگی کا پیغام دے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملیں گے اگر اللہ نے چاہا. تب تک کے لیے اجازت. سمجھنے میں اگر دقت محسوس ہوئی تو براہ کرم مجھے انفارم کرنا.